बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे इस अहम खबर से। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर को फील्ड मार्शल के ओहदे पर तरक्की दे दी गई है। हुकूमत पाकिस्तान ने जनरल सैयद आसिम मुनीर को फील्ड मार्शल के ओहदे पर तरक्की देने की मंजूरी भी दे दी है। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का इजलास में अहम फैसले किए गए। अपडेट के रखे हैं आपको इस अहम खबर से मतलब जिसमें बताया जा रहा है कि आर्मी चीफ सैयद आसिम मुनीर को फील्ड मार्शल के ओहदे पर तरक्की दे दी गई है। हुकूमत पाकिस्तान ने जनरल सैयद आसिम मुनीर को फील्ड मार्शल के ओहदे पर तरक्की देने की मंजूरी दे दी है। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का ये इजलास हुआ और जिसमें अहम फैसला किया गया है। इससे मतलब डिटेल्स क्या हैं जान लेते हैं। हमें ज्वाइन किया है जवेद नूर हमारे साथ मौजूद हैं। जी जवेद, बताइएगा इससे मतलब बड़े एजाज़ की बात है ये। अपडेट के रखे हैं आपको इस बड़ी खबर से मतलब कि आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर को फील्ड मार्शल के ओहदे पर तरक्की दे दी गई है। हुकूमत पाकिस्तान ने जनरल आसिम मुनीर को फील्ड मार्शल के ओहदे पर तरक्की देने की ये मंजूरी दी है, जिसमें वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का ये इजलास हुआ जिसमें ये अहम फैसले हुए हैं। अपडेट के रखे हैं आपको इस बड़ी खबर से मतलब जिसमें आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर को फील्ड मार्शल के ओहदे पर तरक्की दे दी गई है। और इससे मतलब आपको ये भी बताएं कि वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का ये इजलास है जिसमें ये अहम फैसले किए गए हैं। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का कहना है कि एजाज मिलने पर अल्लाह ताला का शुक्रगुजार हूँ। एजाज कौम, पाक फौज, सिविल और मिलिट्री शोहदा और गाजियों के नाम वक्फ करता हूँ। सदर पाकिस्तान, वज़ीर आज़म और काबीना के एतमाद का शुक्रगुजार हूँ। इस हवाले से मज़ीद तफसीलात जानते हैं जावेद नूर से। जी जावेद, बताइएगा। ये आज विफाकी काबीना ने अहम फैसले किए हैं और विफाकी काबीना का सबसे अहम फैसला जो है वो जनरल सैयद आसिम मुनीर निशान इम्तियाज मिलिट्री को फील्ड मार्शल के ओहदे पर तरक्की देने की मंजूरी है। और इस हवाले से जो दूसरा अहम फैसला किया गया है वो पाक फिजाइया के सरबराह चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर सिद्धू की मुद्दत मुलाजमत पूरी होने पर उनकी खिदमात जारी रखने का मुत्तफ़िका फैसला किया गया है। और जो आज के इजलास में तीसरा अहम फैसला किया गया है विफाकी काबीना की जानिब से, उसमें ये कहा गया है कि अफवाज पाकिस्तान के अफसरान, जवान, गाजियान, शोहदा और जो मुख्तलिफ शोबों से ताल्लुक़ रखने वाले पाकिस्तानी शहरी हैं जिन्होंने ऑपरेशन बनियानुल मरसूम के दौरान गिरा के दर खिदमात जो है वो सरंजाम दी, उनकी खिदमात का एतराफ़ किया जाएगा। उनके एजाज़ में तकरीब मुनक़िद की जाएंगी, उनकी सताइश की जाएगी और आला सरकारी ओहदों से उन्हें अवार्ड से नवाजा जाएगा। आला एजाज़ात जो है उन्हें दिए जाएंगे। आज विफाकी काबीना के इजलास में ये अहम फैसले किए गए और वज़ीर आज़म ने ये तजवीज़ जो हैं आज काबीना के सामने रखी। और वज़ीर आज़म का ये कहना था कि विफाकी काबीना के इजलास में जो तजवीज़ आज सामने रखी जा रही है, इससे पहले वज़ीर आज़म ने सदर ममलिकत आसिफ अली जरदारी से मुलाकात करके उन्हें इन फैसलों के हवाले से एतमाद में लिया और उनकी तायीद मिलने के बाद जो है फिर विफाकी काबीना में ये तजवीज़ जो है वो पेश की गई और विफाकी काबीना ने इसकी तायीद की। विफाकी जी ठीक है जवेद, अब साथ ही रहेगा। इसके साथ ही हमें ज्वाइन किया है गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। फैसल साहब, बहुत शुक्रिया आपकी कीमती वक्त का। सर, कैसे देख रहे हैं आप? ये बड़े एजाज़ की बात है हमारे कौम के लिए, आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर को फील्ड मार्शल के ओहदे पर तरक्की दे दी गई है। सर, क्या मौक़िफ़ रखते हैं सर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, आज कैबिनेट ने जो फैसला किया है और अपने आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब को फील्ड मार्शल बनाने का जो फैसला हुकूमत ने किया है, तो इसको मैं तो क्या पूरी कौम इसको जो है वो खुशाइन फैसला समझती है। कि आप देखें कि अभी पिछले दिनों जिस तरीके से हमारी फौज ने जो है उन्होंने जिस तरीके से अपने दुश्मनों को जो है वो सबक सिखाया, तो उसकी अप्रिसिएशन पे जो है काबीना ने आज फैसला किया कि उनको जो है वो फील्ड मार्शल का जो है वो उस पर फॉरवर्ड किया। तो इसमें मैं समझता हूँ कि मैं मुबारकबाद उनको पेश करता हूँ पूरी कौम की तरफ से, कि मैं समझता हूँ बहुत बेहतरीन फैसला इस हुकूमत का और इस काबीना का जिसने इसको मंजूरी दी है। तो मैं समझता हूँ कि ये एक वेल डिजर्विंग पोजीशन उनके लिए दोनों की। जी सर, अच्छा क्या लगता है आपको सर, ये एक बड़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी भी है? जिस तरह हमने मुकाबला किया, जिस तरह हमने जवाब दिया, कह कर जवाब दिया और पूरे अपने हक के साथ जवाब दिया, सर ये एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है कौम के लिए भी, एक मुत्तहिद होने के लिए एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है हमारे पास? मैं समझता हूँ कि बिल्कुल अपॉर्चुनिटी हमेशा ऐसी उस पर अपॉर्चुनिटी जाती है और पाकिस्तान के पास एक और अपॉर्चुनिटी है कि हम अपने मुल्क के लिए जो है वो बेहतरी के लिए, मुल्क के मुस्तकबिल के लिए हम इकट्ठे काम करें। आज आप देखें, जब इंडिया के खिलाफ जंग थी तो पूरी कौम 25 करोड़ कौम आवाम जो है वो अपनी फौज के साथ शाना बशाना खड़ी थी और जो है उनकी ये सपोर्ट में खड़ी थी। और आपने देखा कि किस तरीके से हमारी कौम ने जो अपने फौज को बैकअप किया और हमारी फौज ने जिस तरीके से इस मुल्क का दिफा किया
اور جب انہوں نے اپنا ریسپانس کیا، ان کو جب جواب دیا انڈیا کو، جی تو انڈیا سمیت ان کے سب تمام دوست دنیا چیخ رہی تھی جب اس چیز کو جو ہے بند ہونا چاہیے. اور جب ہم پہلے کہتے تھے اور ہماری خاموشی یا ہماری پازیٹیو چیز جو ہم کہہ رہے تھے کہ ہم سپورٹ کریں گے انکوائری میں، اگر پلوامہ کی انکوائری ہوتی ہے، جی اس کو میں سمجھتا ہوں ہماری خاموشی کو جو ہے وہ ہماری جو ہے وہ کمزوری سمجھ رہے تھے. لیکن جب ہم نے جواب دیا تو ان کو پتہ چلا کہ پاکستان کے پاس کون سی طاقت موجود ہے. جی اچھا سر، یہ بتائے گا کہ اسٹریٹجک میئرمنٹس اور یہ تمام تر جو اہم فیصلے ہماری آرمی نے کیے، ہماری فارن منسٹری نے کیے، سر اوور آل آپ کیا کہیں گے، اس سے متعلق کیا پیغام دیں گے ہماری قوم کو؟ دیکھیں، میں سمجھتا ہوں کہ ہر کسی نے ہر فیلڈ میں اپنا کردار ادا کیا، چاہے فارن آفس تھا، چاہے جو ہے ہماری آرمی جو گراؤنڈ میں موجود تھی، فیلڈ میں موجود تھی، ہماری حکومت کی بیکنگ تھی، پوری قوم ساتھ کھڑی تھی. میڈیا کا اپنا ایک پازیٹیو کردار تھا. آپ اگر انڈیا اور پاکستان کی میڈیا کا موازنہ کریں تو میں سمجھتا ہوں جتنی ذمہ وارانہ طریقے سے پاکستان کی میڈیا نے اپنا رول پلے کیا، جی وہ بھی کسی ڈھکا چھپا نہیں ہے. انڈیا کے اگر آپ میڈیا دیکھتے تو اس میں ایسے لگا کہ بالی ووڈ کی مووی چل رہی تھی. جی میں یہاں پر اپنے پارٹی کے چیئرمین بلال بھٹو زرداری صاحب کو بھی اپریشیٹ کروں گا، جس نے انٹرنیشنل میڈیا پہ پاکستان کا مقدمہ پیش کیا دلیل اور دلائل کے ساتھ. تو میں سمجھوں تمام یہ ٹیم ورک تھی، ہر جگہ کا، ہر فیلڈ میں ہر کسی نے اپنا کردار ادا کیا اور آج پاکستان جو سرخرو ہوا ہے. جی سر، اچھا یہ بھی بتائے گا کہ بھارت کو بھی آئی تھنک اب ایک کلیئر میسج چلا گیا ہے، نیکسٹ ٹائم کوئی بھی ایسی اگر الزام تراشی کی جائے گی تو پاکستان کی جانب سے اب یہ کلیئر میسج ایک ہے کہ بھرپور طریقے سے اور وحشیانہ جواب دیا جائے گا. دیکھیں بالکل، جب بھارت نے پہلے حملہ کیا تو پاکستان جو ہے وہ اس نے کہا کہ ہمارے پاس اپنا ہمارا حق ہم ریزرو رکھتے ہیں جواب دینے کا. پھر جس طریقے سے انہوں نے ڈرون بھیجے اور اسرائیلی ڈرون پاکستان پر جو ہے وہ آئے، اور پھر اس کے بعد جب میزائل اٹیک ہوا ہمارے ایئر بیس پہ، تو پھر ہمیں ڈیفینیٹلی ان کو جواب ان ٹائم دینا تھا اور ایسے جواب دیا ٹائمنگ کے حساب سے، وقت کے حساب سے. آپ دیکھیں کہ جو دیا تو ان کو پتہ چلا کہ ہمارے پاس کیا پاور موجود ہے. وہ اپنے جو ہے وہ اپنے پیسوں پہ، اپنے جو ہے ریزرو پہ، اپنی دفاعی اس کے اوپر بڑا ان کو گھمنڈ تھا کہ ہمارے پاس اتنی دفاعی ٹیکنالوجی ہے، ہمارے پاس جو ہے ریزرو موجود ہیں اور ہم پاکستان کا مقابلہ ہر فیلڈ میں کر سکتے ہیں. لیکن جب پاکستان نے چند گھنٹوں میں ان کا جو ہے وہ جو باتیں کرتے تھے ان کا غرور خاک میں ملایا، اور آپ نے دیکھا کہ دنیا نے بھی دیکھا اور ساری دنیا کو پتہ چلا کہ پاکستان کے پاس کون سی ٹیکنالوجی موجود ہے. پاکستان کے پاس بہترین سپہ سالار اور حکومت موجود ہے اور ایک قوم موجود ہے جس نے ہماری فوج کو بیک اپ کی. جی سر، یہ بتائیے گا کہ آرمی چیف کے ایئر مارشل ظہیر احمد بابر سدھو کی مدت ملازمت پوری ہونے پر بھی ان کی خدمات جاری رکھنے کا بھی متفقہ فیصلہ کیا گیا، اس پر کیا موقف ہے آپ کا؟ میں بالکل اس چیز کو بھی اپریشیٹ کروں گا، کیونکہ جس طریقے سے پہلے ہی ہمارے ڈیفنس میں جو ہے وہ ایئر فورس جس طریقے سے اپنے دشمن ملک کے جہاز گرائے، حالانکہ اپنے ہی اس میں جو ہے انہوں نے حدود میں ہی رہ کر اپنے ڈیفنس میں ان کے جہاز گرائے، اور جس طریقے سے جہاز گرائے، جس یورپین کنٹری فرانس کے ان کو تھا کہ رافیل طیارے جو ہیں شاید کوئی ایسے طیارے چاہے اس میں ہو، اور جس طریقے سے ہمارے دوست ملک اور ہمارے بھائی چائنا کی ٹیکنالوجی پاکستان میں استعمال ہوئی، اور جو ٹیکنالوجی ہمارے پاس اور چائنا اور ہم نے استعمال کی، وہ ہمیں دکھایا کہ جو اس وقت جو ہے وہ رافیل طیاروں کے ساتھ جو حشر ہوا پاکستان کے طیاروں نے کیا، وہ دنیا نے بھی دیکھی. تو میں جتنا بھی اپریشیٹ کروں اپنی ایئر فورس کو کم ہے. اس سے پہلے بھی اگر آپ کچھ سال پہلے دیکھیں 2 جہاز جو ہے اس وقت بھی گرائے گئے تھے انڈیا کے، اور ابھی بھی جو 6 جہاز گرائے. تو میں جتنا بھی اپریشیٹ کیا جائے اپنی ایئر فورس کے چیف کو اور اس کی ٹیم کو، وہ کم ہے. جی ٹھیک ہے. اچھا سر، یہ بھی بتائے گا کہ فارن منسٹری سے متعلق بھی میں بتائیں کہ فارن منسٹری نے بھی جس طرح پاکستان کے موقف کو کیری آن کیا اور پوری دنیا نے اس چیز کو سراہا بھی ہے، اس سے متعلق سر کیا کہیں گے؟ دیکھیں، جہاں پر فارن آفس کا رول ہے یا انٹیریئر منسٹر کا رول ہے، میں پہلے بھی کہا ہے کہ فارن منسٹر نے اپنا ایک رول پلے کیا، پرائم منسٹر نے رول پلے کیا، انٹیریئر منسٹر بھی مختلف جگہوں پہ گئے بھی صحیح، ملاقاتیں بھی کی. بلال بھٹو زرداری صاحب نے میڈیا میں بیٹھ کر انٹرنیشنل کمیونٹی کو جو پیغام دیا میڈیا کے ذریعے، تو میں سمجھتا ہوں کہ ہر جگہ ہر فیلڈ میں ہر موقع پہ جس کی جو ذمہ داری بنتی تھی اس نے بڑے احسن طریقے سے نبھائی، اور یہ ٹیم ورک تھا. ٹیم ورک کی وجہ سے آج ہم یہاں پر پہنچے ہیں کہ آج دنیا پاکستان کی طرف دیکھ رہی ہے.
जी ठीक है, बहुत शुक्रिया सर आपके कीमती वक्त का। हमारे साथ मौजूद थे गवर्नर KP के फैसल करीम कुंडी साहब, इससे मतलब हमें मौक़िफ़ दे रहे थे। और आज पूरे कौम के लिए बड़ी फ़ख्र की बात है कि आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर को फील्ड मार्शल के ओहदे पर तरक्की दे दी गई है। और इससे मतलब आपको बताएं कि हुकूमत पाकिस्तान ने जनरल सैयद आसिम मुनीर को फील्ड मार्शल के ओहदे पर यह तरक्की दी है, जो कि बड़े एजाज़ की बात है। और इस जो एजाज़ को उन्होंने अपने कौम के नाम किया है। इससे मतलब आपको बताएं कि एजाज़ मिलने पर अल्लाह ताला का शुक्रगुजार हूँ, ऐसा कहा गया है उनकी जानिब से। और ये एजाज़ कौम, पाक फ़ौज, सिविल, मिलिट्री, शोहदा और गाजियों के नाम वक्फ करता हूँ। इससे मतलब आपको अपडेट कर रहे हैं कि आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर को फील्ड मार्शल के ओहदे पर तरक्की दे दी गई है। हुकूमत पाकिस्तान ने जनरल सैयद आसिम मुनीर को फील्ड मार्शल के ओहदे पर तरक्की देने की मंजूरी भी दे दी है। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना इजलास में ये अहम फैसले किए गए। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का कहना है कि एजाज़ मिलने पर अल्लाह ताला का शुक्रगुजार हूँ। एजाज़ कौम, पाक फ़ौज, सिविल और मिलिट्री शोहदा और गाजियों के नाम वक्फ करता हूँ। जी ठीक है, इससे मतलब जवेद नूर हमारे साथ हमारे नुमाइंदे मौजूद हैं। जवेद बताएगा इससे मतलब अपडेट कर रखे हैं आपको इसमें मतलब कि आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर को फील्ड मार्शल के ओहदे पर तरक्की दे दी गई है। और हुकूमत पाकिस्तान ने जनरल सैयद आसिम मुनीर को फील्ड मार्शल के ओहदे पर तरक्की देने की मंजूरी दे दी है। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का ये इजलास हुआ है और इसमें अहम फैसले भी किए गए हैं। मुल्क भर में गर्मी की शिद्दत में इजाफा। आज सबसे ज्यादा गर्मी दादू में पड़ी, जहां दर्जा हरारत 48 डिग्री रिकॉर्ड किया गया। सिब्बी में 46, नवाबशाह 45, सखर, साहिवाल, डेरा इस्माइल खान में पारा 44 डिग्री तक जा पहुंचा। पिशावर, बन्नू, डेरा गाजी खान, तुर्बत में दर्जा हरारत 43 डिग्री रहा। सरगोदा, नोकंडी 42, लाहौर, मुल्तान, फैसलाबाद, बहावलपुर, चकवाल, मुजफ्फराबाद में दर्जा हरारत 41 डिग्री रिकॉर्ड किया गया। स्टूडियो से अब तक के लिए इतना ही। देखते रहिए नियो न्यूज़।